शिर्क नाकाबिल मुआफ़ी गुनाह है। आप किसी को इस धोखे के साथ कोई ऐसा लफ्ज़ सुना रहे हैं कि जी ये अल्लाह पाक का नाम ही हम ले रहे हैं, सुना आप कोई और लफ्ज़ रहे हैं लेकिन धोखा ये दे रहे हैं कि ये अल्लाह पाक का नाम है, ये भी शिर्क है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं नात खान वकार महमूद हाशमी और आप सबको एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद। दोस्तों, आज की वीडियो में मैंने बात करनी है, जिक्र करना जायज़ है, मतलब जिक्र नात के पीछे जिक्र करना जायज़ है, और अगर जायज़ है वो किस तरह, अगर नहीं जायज़ तो वो किस तरह। तो मैं एक पहले वीडियो में इसका जवाब दे चुका हूँ जिसमें मैंने बताया है कि जिक्र करना जायज़ है। तो आज की वीडियो में क्योंकि मैं जवाब दे चुका हूँ कि जिक्र करना जायज़ है, अक्सर लोगों को पता है, तो मैं कोई ज़्यादा तमहीद लंबी चौड़ी नहीं बांधूंगा, आपको इंतज़ार नहीं करवाऊंगा, टू दी पॉइंट बात करूँगा इंशाल्लाह। तो जिक्र करना बिल्कुल गलत नहीं है, बल्कि एक अल्लाह का जिक्र वैसे भी एक अफजलियत वाला अमल है। जिक्र करें, नात के दौरान जिक्र करें, लेकिन कुछ बातों का ख्याल रखें। ख़ास तौर पे जो मेरे सब्सक्राइबर्स जो जिक्र के साथ पढ़ते हैं उनसे मेरी गुजारिश है, ठीक है, बहुत ज़्यादा मेरे सब्सक्राइबर्स हैं जिक्र के साथ पढ़ते हैं, तो आप लोग मेरी इस बात को ख़ुद भी फॉलो कीजिएगा और मेरा पैगाम अपने साथी कराम तक भी पहुंचाइएगा। तीसरा दर्जा है कि चलो कम से कम दिल में तो बुरा समझ लेना। जो बंदा दिल में बुरा समझता है वो कम से कम खुद नहीं वो काम करता, ठीक है, ये मस्ट है। ईमान का दूसरा दर्जा ये है कि आप ज़ुबान से आप उसे रोकें या अर्ज़ कर दें। उस साझा कराम को आप रोक तो नहीं सकते, अर्ज़ कर सकते हैं, उनसे आप अर्ज़ कीजिएगा कि जो मैं आपसे आज बातें करूँगा। पहला दर्जा ये है कि हाथ से उसे रोको, लेकिन मैं आपको मशवरा दूंगा कि यार आपका दूसरा दर्जा ही पहला दर्जा है। किसी को हाथ से रोक के उससे लड़ाई लेना, लो जी मम्मा एक खींच लेता, ऐसे के काम नहीं करना है। उसे आप ज़ुबान से समझाएं। जो ज़ुबान से नहीं समझ सकता उसे आप अगर हाथ से रोकेंगे तो वो आपका दुश्मन बन जाएगा। तो ज़ुबान से आप रोक लें, इससे कोई ज़्यादा दुश्मनी नहीं बन सकती। तो आज का जो दौर है मेरे ख्याल में आप ज़ुबान से ही रोक लें तो आपके लिए बेहतर है। तो अगर दिल में बुरा समझते हैं तो कम से कम उसके लिए ये वाहिद उसका सबूत ही होगा कि आप खुद करना छोड़ दें, ठीक है। तो मैंने जो अब तमहीद जो थोड़ी बहुत बांधी है वो किस बात के लिए बांधी है कि सुन ले कि जिक्र करना अच्छी बात है, अगर कोई नहीं करता तो वो भी ठीक है, अगर कोई करता है तो उसको फिर चंद बातों का ख्याल रखना पड़ेगा। तो अगर आप जिक्र कर रहे हैं, सबसे जो पहली जो बात है, आपने जिक्र की आवाज़, जिक्र का जो वॉल्यूम है वो आपने इस हद तक रखना है कि जो पढ़ने वाला है उसकी नात के अल्फाज समझ में आए, ना कि आपका जिक्र आगे रहे और नात जो है वो, हालांकि अल्लाह का नाम ज़्यादा बुलंद है, जो ज़ाहिर बात है अल्लाह का मुकाम ज़्यादा बुलंद है, लेकिन जब हम नात सुना रहे हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सना सुना रहे हैं, हम इस तरीके से सुनाएं लोगों को अल्लाह का जिक्र भी सुनाई दे। वो ज़ाहिर बात है जब आप बीट में अल्लाह पाक का जिक्र करेंगे तो वो लोगों पर उसका असर और वजद तारी होगा। लेकिन अगर नात के अल्फाज नहीं समझ में आ रहे तो फिर जो आप नात पढ़ रहे हैं और लोगों को नहीं सुना पा रहे, आपको उसका गुनाह होगा। आप नात के अल्फाज भी दूसरों को सुनाएं। जिक्र की आवाज़ यहाँ तक रखें, इस हद तक रखें कि नात के अल्फाज पीछे ना रह जाएं, आसानी से नात के अल्फाज लोगों को समझ में आए, मतलब जिक्र का वॉल्यूम आप इस हद तक रखें, ठीक है। तो इसका जो जिम्मेदार है वो साउंड वाला होता है, ठीक है, वो इस चीज़ को एडजस्ट करे कि जिक्र की आवाज़ थोड़ी सी इस हद तक हो कि चलें जिक्र तो समझ में आता रहे, नात के अल्फाज की भी समझ आए, ठीक है, ये पहली शर्त है। दूसरी शर्त जो है, जो आपने मेरा पैगाम पहुंचाना है असातिज़ा तक, वो क्या है? जो जिक्र किया जा रहा होता है क्या वो वाकई ही जिक्र है, अल्लाह का जिक्र है, ठीक है। हम अल्लाह पाक का जो ज़ाती नाम है, क्या हम यही पढ़ रहे होते हैं या कोई और पढ़ रहे होते हैं? तो 100 में से जो 95% तबका है वो सही जिक्र नहीं कर रहा, ठीक है। और मैं वो आपको बताऊंगा कि यार कितना गलत अमल है, उसकी मैं आपको अभी मिसाल दूंगा। 100 में से 95% तबका सही जिक्र नहीं कर रहा। 5% जो तबका है, जो अपने सलासल के लोग हैं, वो किसी हद तक बेहतर जिक्र कर लेते हैं। अल्लाहू तो चलें वो किसी हद तक बेहतर है, या अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मैंने ये भी जिक्र सुना है और साथ नात कोई पढ़ रहे, चमक तुझसे अल्लाह अल्लाह अल्लाह, तो ये चल रहा है जिक्र, ये मेरे नज़दीक सही है। लेकिन यार आपको तो पैसे चाहिए ना, आपने पैसों के लिए तो एक ऐसा जिक्र करना है। तो मैं एक बड़ी इसमें बात मुझे किसी ने बताई
ایک بڑا مشہور نعت خان ہے پاکستان کا, ذکر کے ساتھ پڑھتا ہے, اسے فون آیا اور اسے پوچھا کہ جی آپ کے جو پیچھے مشین چلتی ہے وہ کتنے کی آتی ہے. اور جو ذکر ہو رہا ہوتا ہے یار کسی کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ وہ ذکر ہے, ٹھیک ہے. تو یار آپ لوگ کرتے کیا ہیں, وہ پیچھے جو پکڑایا ہوتا ہے مائک میں, میرا تو خیال ہے وہ ذاکر نہیں ہوتا, وہ ہچکو ہوتا ہے, ہچکیاں لے رہا ہوتا ہے, ذکر کوئی نہیں کر رہا ہوتا. آپ لوگوں نے اب مجھے کمنٹ کر کے نا نہیں جی وہ ذکر ہوتا ہے, آپ کی سمجھ میں نہیں آتا. بھائی جان تانوں سمجھانے دا طریقہ ہی کتھے آ, تسی صحیح کرو گے اگلے سارے سمجھن گے, ٹھیک ہے. وہ ذکر ہی نہیں جو دوسروں کو سمجھ میں نہیں آ رہا. اور 100 میں سے 90% لوگ مانتے ہیں کہ ہم ذکر نہیں کرتے, ہم لوگ بیچ میں کچھ الفاظ ایڈ کرتے ہیں, وہ مانتے ہیں. اور جو نہیں مانتے وہ کہتے ہیں بھائی تانوں نہیں سمجھ لگ رہی, انہوں نے بس بات ختم کرنی ہوتی ہے, انہوں نے اپنی بھائی آندھی روٹی تھوڑی انہوں نے اپنی لت مارنی, انہوں نے کہنا بھائی ہم تو ذکر کر رہے ہوتے ہیں, آپ کو نہیں سمجھ آتی, میری بات سن لیں, اس کے بعد آپ جو مرضی مجھے کہیں. اللہ پاک کی ذات و صفات میں بھی اگر ہم کسی کو شریک ٹھہراتے ہیں, ٹھیک ہے, کسی کو اللہ کے مقام پہ لے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو کتنا بڑا شرک ہے, ناقابل معافی ہے, شرک ناقابل معافی گناہ ہے, ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, اور اللہ پاک کے حضور معافی مانگ کے کہہ رہا ہوں. آپ کسی کو اس دھوکے کے ساتھ کوئی ایسا لفظ سنا رہے ہیں کہ جی یہ اللہ پاک کا نام ہی ہم لے رہے ہیں, سنا آپ کوئی اور لفظ رہے ہیں لیکن دھوکہ یہ دے رہے ہیں کہ یہ اللہ پاک کا نام ہے, یہ بھی شرک ہے. ہاں جی, تو ہن بھائی جان کچھ سوچ سمجھ کے کرنا. جی ایمان دا تیجا درجہ بھی ہے نا, کم از کم آپ باز آئیے نا, ٹھیک ہے. دوجے درجے نہ بھی پہنچو گے پھر بھی تسی ایماندار ہو, چلو تیجا درجہ تے ہے نا, ایمان تے ہے نا, بھاویں چھوٹا ایمان ہے. اور جس کے پاس رتی کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ بخشا جائے گا, ٹھیک ہے. اور وہ رتی کے برابر ایمان کیا ہے, یہ تیسرا درجہ ایمان کا, کہ یار آپ باز آئیو, یہ اپنا ایمان بچانا ہے. جی تسی آپ نہیں باز آندے تو پھر تسی کسی نو کی سمجھانا ہے, ٹھیک ہے. پھر ایمان کہاں پہ رہ گیا, ایمان ہوگا تو یار آپ بخشی جائیں گے نا. تو خود بھی بچیں, سمجھائیں, اپنے اساتذہ کرام کے آگے یہ عرض کریں, ٹھیک ہے. وہ منع ہو یا نہ ہو ان کی مرضی ہے, آپ چلیں دوسرا درجہ تو آپ نے دکھا دیا نا. اگر کوئی بہت زیادہ ہمت والا ہے, یہ میری علماء کرام سے گزارش ہے, کیونکہ ان کا بنتا ہی ہے پہلے درجے پہ فائز ہونا, ان کا کام یہی بنتا ہے کہ وہ ہاتھ سے روکیں, ٹھیک ہے, مائک پکڑ لیں, اصلاح کریں, بیٹا یہ آپ جو کر رہے ہو یہ صحیح نہیں ہے, ادھر میں آپ کو بتاؤں, ٹھیک ہے. یہ ان کا بنتا ہے. جو ہم چھوٹے ہیں ہم کسی بڑے کو صرف زبان سے کہہ سکتے ہیں, ہاں ہم اپنے چھوٹے کو سمجھائیں تو ایمان کا پہلا درجہ دکھائیں, ورنہ تیسرا درجہ آپ دکھا دیں. اگر آپ کہتے ہیں میری کسی کے ساتھ بگڑے نا, دل میں آپ برا سمجھیں, آپ کا ایمان بچ جائے گا, ٹھیک ہے. اور دعا ہے اللہ پاک ہمارے ایمان کی حفاظت کرے اور ہمیں وہ نعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جس نعت سے اللہ اور اس کے محبوب راضی ہو جائے. اور وہ کون سی نعت ہے, وہ اے والی نعت نہیں ہے, نہ ڈسکو لوکاں دی نعتاں نہیں نے, وہ نعت ہے جو ہمارے بزرگوں نے پڑھی, جو سید منظور الکنین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, اعظم چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, حضرت ثناء اللہ بٹ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, الحاج نذیر حسین نظامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, قاری زبید رسول رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, الحاج محمد علی ظہری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, عبدالستار نیازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, حاجی خورشید احمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, ذوالفقار علی حسینی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. جو ان ہستیوں نے پڑھی یہ اصل نعت ہے, ٹھیک ہے. جو یہ ڈسکو لوگ پڑھیں یہ نعت نہیں ہے. اور اپنی اصلاح کریں, اپنے جو ہیں بڑوں کی, اپنے اساتذہ کرام کی, آپ ان کی خدمت میں یہ عرض کر دیں. ماننا یا نہ ماننا ان کی مرضی ہے, سب کے اساتذہ کرام میرے بھی اساتذہ کرام ہیں, لیکن جو بات حق سچ ہے وہ میں نے آپ سے شیئر کر دی. عمل کرنا یا نہ کرنا تہاڈی مرضی. اللہ پاک میں تے پئی تانوں دستا ہے, میں تے ایمان دا دوجا درجہ وکھاتا ہے. ہن تسی ویکھنا کہ تسی کیڑا وکھاندے, جی تسی پہلا وکھا دو پھر تے کمال ہی ہو گیا, ٹھیک ہے. دعا ہے اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.